اور 2025 کا जुम्मा आप निभा रहे हैं, सितंबर की किसी तारीख का, तो आपको मुबारक हो। ये जो विरासत आपको मिली है नबी के पर्दा करने के बाद उम्मत मोहम्मदिया में, किसी और उम्मत में भी नहीं, तो ये विरासत 1500 साल में अगर किसी ने रिवायत में कायम करके आपकी तरफ 2025 तक भेजी है, तो इसके पहुंचाने वाले 1500 साल में मोहम्मद मुस्तफा के उम्मती। और जुम्मा अकेले बंदे का नहीं हो सकता। इसमें जो जुमला है कि अगर रंग लगाया है तो ईमान वालों ने लगाया, ये नबी की उम्मत ने लगाया। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ये इनफरादी इबादत नहीं है, ये इज्तिमाई इबादत। इसको अगर रंग लगा है तो किसी एक बंदे को रंग लगता है, यदि उसका ईमान खूबसूरत हो, उसकी नमाजें अच्छी हों, उसके इखलाक अच्छे हों, तो उसको रंग लगता है। लेकिन जब वो जाके ईमान की किसी और तरतीब में जुड़ता है तो फिर उम्मती वाला रंग जो है वो चढ़ता है। तो अगर 1500 सालों में अगर आपको जुमा नसीब हुआ है तो ये इस उम्मत का वस्फ है, यानी इनफरादी उम्मती से हटके उम्मत मोहम्मदिया का वस्फ है। और 1500 सालों में अगर इस अमानत को आप तक किसी ने पहुंचाया है तो वो सिर्फ ईमान वाला है। उसकी वजह है कि ईमान वालों के अलावा अल्लाह ने किसी को मदऊ नहीं किया, उसने बुलाया ही नहीं। अगर कोई वैसे आ गया है, कोई मुनाफिक आ गया, कोई काफिर आ गया, कोई ऑब्जर्वर आ गया, रब ने नहीं बुलाया। बाहर की दुनिया में ये मुझे सुनने को मिला बाहर के साथियों से, इसलिए चूंकि वो ऐनी शाहिदीन थे इसलिए आप तक पहुंचा रहा हूँ कि वो उनको इज्तिमाई तौर पे इलाके वालों को मिलना अच्छा लगता है। तो बहुत सारे काफिर जो है और गैर मुस्लिम, वो मुसलमानों से इजाजत लेंगे तो वो उनकी मसाजिद में कम्युनिटी के साथ जुड़ने के लिए और एक सेंस ऑफ प्योर मोहब्बत बढ़ाने के लिए, कतई नजर ये कि ये कौन से मजहब का सिस्टम है, तो वो नमाज को लोगों के जुड़ने का सबब करके और नमाज में मौजूद जो वर्जिश है उसको वर्जिश समझ के, जैसे हम सजदा और रुकू और क़याम कहते हैं, एक खास वक्त के बाद हम झुकते हैं, एक खास तरतीब से बैठते हैं, तो बहुत सारी दुनिया अहले ईमान के साथ इजाजत लेके एहतमाम के साथ, मतलब कि मुझे एक साथी बता रहा था कि हमारे इलाके में टोरंटो कैनेडा का वो तज़किरा कर रहा था कि हमारे इलाके में अलहदा सफ़ों का एहतमाम होता है, यहाँ पे कुछ गैर मुस्लिम और लंबे अरसे के लिए सिर्फ ऑब्जर्वर के तौर पे आते हैं कि आपकी इज्तिमाई इबादत कैसी है। तो वो मस्जिद में दाखिल नहीं होते, लेकिन साथ में उनका एहतमाम कर दिया जाता है जहाँ वो ऑब्जर्व कर सकते हैं। और वो खुद कहते हैं कि हमें ईमान लाना है, पहले हमें विटनेस करने दिया जाए, पहले हमें देखने दिया जाए। और दूसरा ये है कि कुछ लोग जो है उनको वो जो नमाज के अंदर मौजूद जो वर्जिश है उससे जो जिस्मानी राहत या सुकून मिलता है वो उसको घर जाके भी अपना लेते हैं, हालांकि मुसलमान नहीं होते, और इज्तिमाई तौर पर भी मुसलमानों के साथ उसको बतौर वर्जिश भी शामिल हो जाते हैं। तो ये बाहर की कारगुजारी है, हमारे मुल्कों में ऐसा नहीं होता, एहतमाम कम होता है। तो अब बाहर के किसी सज्जन ने मेरे कानों तक बात पहुंचाई तो मैं आपके कानों तक पहुंचा रहा हूँ कि ये जो नमाज है ये एक इज्तिमाई इबादत है, इसमें बरोबर काफिर भी, गैर मुस्लिम भी, मुशरिक भी शामिल हो जाते हैं, बतौर ऑब्जर्वर भी शामिल हो जाते हैं, बतौर मुनाफिक भी शामिल हो जाते हैं, बतौर वर्जिश करने वाले भी शामिल हो जाते हैं। और इजाजत लेके कोई उलमा ने कोई एहतमाम भी उनका कर दिया होगा कि साइड भी हमारे साथ जुड़ जाए, हमें नोट कर सके, लेकिन अल्लाह ने नहीं बुलाया। अल्लाह ने बुलाया है या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालों, मैं तुमसे दिनों का सरदार, जुम्मतुल मुबारक सारे दिनों का सरदार है ये, जैसे कुरान सारी किताबों की सरदार, नबी मुस्तफा करीम सारे नबियों के सरदार, और ये उम्मत सारी उम्मतों की सरदार। ऐसे ही मेरे मालिक ने फरमाया कि जैसे मैंने अपने नबी को सब अच्छा और शानदार अता फरमाया,
ایسے میں نے جمعے کا دن بھی پچھلی کسی امت کو نہیں دیا، یہ میں نے امت محمدیہ کے لیے اور پیارے محمد مصطفیٰ کے لیے خاص رکھا ہو۔ تو اب اگر اللہ نے جمعے کو سجوایا ہے، اتنی تصویر پوری کائنات میں کسی دن میں بھی 7 دنوں کے اندر، کسی کائنات کے کسی دن میں بھی 7 دنوں کے اندر اتنی اللہ کی حمد کی تسبیح نہیں پڑھی جاتی جتنی جمعے کے دن پڑھی جاتی، اور اتنی حمد کی تسبیح کسی اور سال کے 11 مہینوں میں بھی نہیں پڑھی جاتی جتنی رمضان مہینے کے جمعے میں پڑھی جاتی ہے، اس کو اور بھی ضربیں لگ جاتی ہیں۔ یعنی رمضان کا جمعہ جو ہے وہ تسبیح کے اعتبار سے بھی اور بھی بلند ہو جاتا ہے کہ تسبیح کرنے والے جو ہوتے ہیں وہ صرف نماز بھی نہیں ادا کرتے بلکہ ساتھ میں انہوں نے روزہ بھی رکھا ہوتا ہے، تو اور بڑی ہستیاں جو ہے وہ تسبیحات میں شامل ہو جاتی ہیں۔ تو آپ جمعے پہ اور بے جمعے پہ آوازیں دے رہے ہیں، ایک تو یہ میں نے اجمالاً تذکرہ کرنا تھا کہ اس آوازے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ ہم نے کسی بھی ایمان والے کے علاوہ جمعے کو نہیں سجوایا۔ یہاں پہ حاضر ہونے والوں کو، شرکت کرنے والوں کو، ہر جمعے کو رنگ لگانے والوں کو، اہتمام کرنے والوں کو مبارک ہو کہ اگر انہوں نے جمعے کے اہتمام میں کوئی شرکت کی ہے، کوئی شمولیت کی ہے، تو انہوں نے جیسے بہت ساری وراثتیں امت سے منتقل ہوئی ہیں، انہوں نے اہل ایمان کی 1500 سالہ وراثت کو مجموعی طور پہ آگے پہنچانے میں اپنا حصہ ملانا شروع فرمایا۔ سب سے بڑا حصہ ان کے وجود کا ہے، سب سے بڑا حصہ ان کے وجود کا ہے، کیونکہ جو وقت دینا ہے عبادت کو وہ مسجد پہ پیسے دینے سے زیادہ اہم ہے۔ مسجد والوں کا بغیر پیسے کی بھی بن جاتی ہے، آپ نہ دے تو، جیسے یہ اس کی پیٹ سن رہی ہے، پتہ نہیں کون اللہ کے نیک بندے ہوں گے، کتنے لوگوں نے اس میں حصہ ملایا ہوگا۔ کسی دفتری لیول کے اوپر کو بیٹھا ایسا شخص جس نے کسی موقع پہ یہ تمام جو پیٹرول پمپ ہیں اور سوئی گیس کے پمپ ہیں اس کے ساتھ پالیسی میں لکھ دیا کہ ہر پمپ جو ہے وہ اہل ایمان کے لیے ساتھ میں مسجد کا اہتمام بھی کرے گا، اور وہ مسجد کے سب کے وضو خانے اور واش روم اور ان کا اہتمام بھی ہو جائے گا۔ تو میں ڈر کے کہہ رہا ہوں کہ 60-65 ہزار مسجدیں اس ایک بندے کے اور اس گروپ کے جنہوں نے یہ نیکی کی ہے، اس کے قلم کی حرکت سے 60-65 ہزار مسجدیں پاکستان میں بنی۔ سب کو بھی حصہ نہیں ملانا پڑا، جنہوں نے وہ کاروبار کیے انہیں کی بھی ان کے حصے میں آ گئے، قانون کی فرما برداری بھی ہو گئی، اللہ کا گھر بھی بن گیا اور عوام الناس کے لیے بھی سہولت ہو گئی۔ بعض اوقات مسجدیں ہیں، کوئی ایک مخیر بندہ بھی ہے، اس کو اللہ نے بہت دیا، وہ بے شمار مسجدوں کی بناوٹ کا اہتمام کر سکتا ہے۔ تو مال بے شک ایک بڑی اچھی محبت ہے جس سے مسجد میں رونق میں اضافہ کرتے ہیں آپ، لیکن سب سے بڑی رونق آپ کا وجود ہے۔ اہتمام کے اوپر مال لگتا ہے، لیکن اللہ نے جمعے میں وجودوں کو بلایا ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، مسجد میں پیسہ مت دینا، صرف مسجد میں صرف خرچہ مت بھیجو، بجلی کا بل مت بھرو، مسجد میں صرف لنگر مت بھیجو، مسجد میں صرف سفر مت دو۔ اذا نودی للصلاة من یوم الجمعہ فاسعوا الی ذکر اللہ، سب سے پہلا کام یہ کرو کہ اپنا وجود دو اور اپنے وجود میں سے اللہ کے ذکر کی گواہی دو، اس سے جمعہ سجا۔ اس لیے اس کو جاری رکھنے کے لیے اپنی نسلوں کو جمعے کی طرف، نماز کی طرف جب آپ لاتے ہیں تو آپ ایمان والوں کی وراثت کو قبول کرتے ہیں۔ جیسے آج میں 2025 کے سپٹمبر میں 18 یا 19 تاریخ ہے، یہ قصیدہ پچھلے 1500 سالوں کے حق میں پڑھ رہا ہوں۔ ٹھیک 100 سال بعد اگر اللہ نے دنیا کو نظم عطا فرمایا تو 100 سال بعد ہو سکتا ہے جیسے مجھ تک علم پہنچا ہے تو پوری دنیا میں موجود مساجد کے خطبے میں سے
کوئی ان 1500 سالوں میں 16واں سال کر کے ہمیں بھی گن رہا ہوگا.